के बाद ज़माने में जो इनकलाब बपा किया है वो निगाहों के सामने रखिएगा। सरकार संडीला की बारगाह में आ रहा हूँ। हज़रात कहना चाहूँगा ये खानवादा है जो नबी का दीन लेकर आगे बढ़ा है, नबी की शरीयत लेकर आगे बढ़ा है, नबी के निज़ाम लेकर आगे बढ़ा है, पैगम्बर का दस्तूर लेकर के आगे बढ़ा है। मैं बताना ये चाहूँगा कि लोगों ये लोग दीन के दाई बनकर, दीन के मुबल्लिग बनकर दुनिया में कैसे छाते चले गए हैं, ज़रा निगाहों के सामने रखिएगा। हज़रात नबी के दीवाने दुनिया के खित्ते खित्ते में चले हैं, लेकिन आओ ज़रा कहना चाहूँगा ये मुसलमान अरब की धरती से निकला था, संगलाख वादियों से निकला था, रूम की धरती पर गया था, रूम की सरजमीन पर गया था। जानते हो रूम की धरती पर हाल ये था कि अहलन सहलन नहीं कहा गया था, बल्कि ये देखा गया था ये कहाँ से आया है फटा पुराना कपड़ा पहनने वाला, ये कहाँ से आया है पैबंद लगा हुआ कपड़ा पहनने वाला। लेकिन हालत ये होती भी नजर आई कि वहाँ के निकहतों ने इन्हें आवाज़ दिया था, वहाँ के बेहयाइयों ने आवाज़ दिया था, वहाँ के माहौल ने इन्हें आवाज़ दिया था और कहा आओ हमारे दामन में समा जाओ। लेकिन मुसलमान था, उसने कहा था हम नबी के दीवाने हैं, पैगम्बर के मस्ताने हैं, हम जहाँ जाते हैं वहाँ का माहौल नहीं लिया करते हैं, इस्लाम का माहौल हम ज़माने को दिया करते हैं। और उन्हें ज़माने को दिया था। ये मुसलमान रूमा होता हुआ ये जनाब ईरान की धरती पर आया था। ईरान की सरजमीन आपको मालूम है कि ऐसी ज़मीन है वहाँ का शोला का भी पूजा नहीं था, वहाँ आग की परस्तिश की जाती थी, आग की पूजा की जा रही थी। हाल ये होता नजर आया, लेकिन ये भी नखतों की ज़मीन थी, ये फूलों की ज़मीन थी, ये बागात की ज़मीन थी, ये फलों की ज़मीन थी, ये नर्म ज़मीन थी। हाल ये था कि मुसलमानों को वहाँ जाने के बाद उस माहौल में चिपक जाना चाहिए था, लेकिन मुसलमानों ने कहा नहीं नहीं, इस्लाम का मत वाला जहाँ जाता है वहाँ का माहौल नहीं अपनाता, इस्लाम का माहौल ज़माने को देता नजर आता है। हज़रात आइए ज़रा कहना चाहूँगा ये चलता हुआ ईरान से मुसलमान चला था, हिंदुस्तान की वादी में आया था, हिंद की धरती पर आया था। जब हिंदुस्तान की धरती पर आया था यहाँ का माहौल ही कुछ अजब नजर आ रहा था। यहाँ 35 लाख ये जनाब खुदाओं से ज़मीन को सजा दिया गया था, हर एक चीज़ सजदा मांग रही थी, यहाँ के जानवर तक सजदा मांग रहे थे। हज़रात हाल ये होता नजर आया कि गंगो जमन का पूजा यहाँ पे किया जा रहा था। ये मुसलमान आया था और आने के बाद गंगो जमन के पानी से वजू किया था और गंगो जमन का पूजा नहीं किया था, बल्कि वजू करने के बाद अपने खुदा का सजदा किया था और दुनिया को बताया था कि या बुरूदे गंगा वो दिन है याद है तुझको, ए या बुरूदे गंगा वो दिन है याद है तुझको, उतरा तेरे किनारे जब कारवां हमारा। हज़रात मैं कहना चाहूँगा हज़रात मैं पैगाम देना चाहूँगा ये इस्लाम के जाले नबी के दीवाने दुनिया के खित्ते खित्ते में फैल कर कैसे नबी का दीन फैलाए हैं, कैसे पैगंबर की शरीयत को आम किया है। हज़रात कैसे इन लोगों ने रसूलुल्लाह के निज़ाम को आगे बढ़ाया है, ज़रा ध्यान के अंदर रखिएगा। मैं बताना चाहूँगा कि जनाब वाला ये नबी के दीवाने दुनिया के खित्ते खित्ते में फैले हैं। आओ ज़रा बताना चाहूँगा एक नबी का दीवाना चाइना की धरती पर चला गया, चाइना के सरजमीन पर जाने के बाद लोगों के सामने इस्लाम रखा था, दीन की तबलीग किया था, पैगंबर के निज़ाम सामने रखा था, रसूलुल्लाह की सीरत लोगों के सामने रखा था। खाकाने चीन ने कहा था कौन हो तुम, कहाँ से आए हो, किस काम के लिए आए हो, उसने कहा था मैं रसूलुल्लाह का दीवाना हूँ, पैगंबर का मस्ताना हूँ। कहा कहाँ से आए हो, कहा अरब की धरती से आया हूँ। कहा कहाँ से आए हो, कहा मदीने की सरजमीन से आया हूँ। कहा किस लिए आए हो, उस दीवाने ने कहा था रसूलुल्लाह की नगरी से आया हूँ, नबी का दीन लेकर आया हूँ, पैगंबर की शरीयत लेकर आया हूँ, नबी के निज़ाम लेकर आया हूँ। कहा क्या करने आए हो, उस दीवाने ने कहा था कि तेरे पैरों में कुरान पाक के कानून की बेड़ियां पहनाने आया हूँ। लोगों ने पूछा था क्या करने आए हो, कहा तेरे हाथों में रसूलुल्लाह के निज़ाम की हथकड़ियां डालने आया हूँ। लोगों ने कहा था क्या करने आए हो, कहा तेरे गले से दुनिया की गुलामी का जुआटा उतार कर रसूलुल्लाह की गुलामी का पट्टा पहनाने आया हूँ। लोगों ने पूछा था क्या करने आए हो, कहा तेरे सीने से कुफ्र की गिलाज़तें निकाल कर इस्लाम का नूर भरने के लिए आया हूँ। काकाने कीन ने कहा था तुझे मालूम नहीं है ये कन्फ्यूशियस की धरती है, तुझे मालूम नहीं है ये चाइना की धरती है, तुम जानते नहीं हो हम बुद्ध मत के मत वाले हैं, तुझे खबर नहीं है हम गौतम बुद्ध के पुजारी हैं, आओ हमारे मजहब को कबूल कर लो, आओ हमारे अकीदे को कबूल कर लो, तुझे छोड़ दिया जाएगा। उसने कहा था ना मुसलमान जहाँ जाता है वहाँ का माहौल नहीं लिया करता है, इस्लाम का माहौल दिया करता है। खाकाने चीन ने कहा था पकड़ो इस मुसलमान को कैद की तन्हाइयों में डाल दो, उसे कैद की तन्हाइयों में डाल दिया गया। अकेला गया था मुसलमान, तनहा गया था मुसलमान, कैद की तन्हाइयों में डाल दिया गया। 4 साल तक कैद में रखा गया। 4 साल के बाद जब उसका बेल हुआ तो तनहा जेल से नहीं निकला था, बल्कि उसके साथ 5000 कैदी मेरे नबी का कलमा पढ़ते बाहर निकले थे, मेरे नबी के नाम का नारा लगाते बाहर निकले थे। हज़रात मैं कहना चाहूँगा कि इस्लाम का जाला जहाँ भी गया है नबी का दीन लेकर गया है, नबी की शरीयत लेकर गया है, नबी के निज़ाम लेकर गया है। दुनिया सफ़र किया करती है, तिजारत के लिए सफ़र करती है, घूमने के लिए सफ़र किया करती है, या मुल्क को फतह करने के लिए सफ़र करती है। जो मुल्क को फतह करने जाता है वो फौज लेकर के जाता है, वो असलहे लेकर के जाता है। लेकिन मुसलमान जहाँ भी गया चाहे कुछ लेकर गया हो या ना लेकर गया हो, लेकिन नबी की मोहब्बत ज़रूर लेकर गया है, पैगंबर की शरीयत ज़रूर लेकर गया है। मैं जहन के खानों में आपको बात डालना चाहूँगा, ये लोगों ज़रा कान खोल करके सुन लो, ये रसूलुल्लाह के दीवाने, ये पैगंबर के मस्ताने नबी का दीन लेकर दुनिया के खित्ते खित्ते तक पहुँचे हैं। जनाब बड़ी आसानी के साथ हमने समझ लिया कि इस्लाम हमको मिल गया है, बाप दादा हमारे मुसलमान थे, इस्लामी नाम हमारा रख दिया है, अब चाहे हम जो कुछ करते रहें कोई फ़र्क
فرق پڑنے والا نہیں ہے. اسلام اتنی آسانی کے ساتھ ہم کو نہیں ملا ہے. یہ جناب بولا بڑی کٹھنائیوں کے بعد اسلام ہم تک آیا ہے. اگر دیکھنا ہو تو تاریخ کا پنہ پلٹ لو, حضرت خبیب کی زندگی دیکھ لو. حال یہ ہے کہ پھانسی کا پھندا چوما ہے تب اسلام یہاں تک آیا ہے. حضرت بلال کو کوڑے سے مارا گیا ہے تب اسلام یہاں تک آیا ہے. عثمان غنی کو چٹائی میں لپیٹ لپیٹ کر مرچی کی دھواں دیا گیا ہے تب اسلام یہاں تک آیا ہے. امام حسین نے کربلا میں اپنا خانوادہ کٹایا ہے تب اسلام یہاں تک آیا ہے. اتنی آسانی کے ساتھ اسلام ہم کو نہیں ملا ہے, بڑی کٹھنائیوں کے بعد اسلام یہاں تک آیا ہے. حضرات کیسے کیسے نبی کے دیوانے تھے, رسول اللہ کے مستانے تھے. آؤ ذرا کہنا چاہوں گا, روم کو فتح کرنے کے لیے اسلامی لشکر پہنچا ہے, نبی کے دیوانوں کی فوج پہنچی ہے, نبی کے مستانوں کی فوج پہنچی ہے. روم کو ان لوگوں نے گھیر لیا تھا. جانتے ہو 35,000 مسلمان گیا تھا روم کو فتح کرنے کے لیے. 6 لاکھ یہودیوں عیسائیوں نے مسلمانوں کو اپنے نرغے میں لے لیا تھا. کئی دن تک لڑائی ہوتی رہی, کوئی نتیجہ نہیں نکلا. آخرکار ایک مسلمان کو گرفتار ان لوگوں نے کر لیا اور گرفتار کرنے کے بعد اپنے بادشاہ ہرقل کے دربار میں کھڑا کر دیا تھا اور کہا تھا, ہرقل بڑی مشکل سے مسلمان ہمارے ہاتھ آیا ہے, اس کے سر کو تن سے جدا کر دیا جائے, اس کی سانسوں کے ڈوری کو توڑ دیا جائے, اس کے جسم کو 2 حصوں میں بانٹ دیا جائے, اس کے بدن کا قیمہ کر دیا جائے, زندگی کا رشتہ ناتا یہیں پہ ختم کر دیا جائے. ہرقل نے کہا تھا کیا کرو گے اس کی جان لے کر؟ لاؤ میرے سامنے اس کا ایمان ختم کر دیا جائے, اس کا عقیدہ ختم کر دیا جائے, اس کا نظریہ ختم کر دیا جائے, رسول اللہ سے محبت کو کی ڈوری کو توڑ دیا جائے. لاؤ میرے سامنے. ہرقل کے سامنے مسلمان کو لایا جاتا ہے. ہرقل نے کہا کہ مسلمان, جب سے تو نے اپنے نبی کا کلمہ پڑھا ہے, کیا دیا ہے تیرے پیغمبر نے, کیا دیا ہے تیرے رسول نے؟ تیرے بدن پر صحیح کپڑا بھی تو نہیں ہے, پیوند لگا ہوا کپڑا پہن کر آیا ہے, ہاتھوں میں لڑائی کا صحیح سامان بھی تو نہیں ہے, ٹوٹی ہوئی تلوار لے کر کے چلا آیا ہے, تیرے بدن پر گوشت بھی تو نہیں ہے, ہڈی کا ڈھانچہ معلوم ہو رہا ہے. میرے نظریات کو قبول کر لے, میرے خیالات کو قبول کر لے, میرے عقیدے کو قبول کر لے, تو بھی کرسچن بن جا, تو بھی عیسائی بن جا. وہ مسلمان تھا, نبی کا دیوانہ تھا. آنکھیں اٹھاتا ہے, طاغوت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالتا ہے, مسکرا کے کہتا ہے کہ یہ ظالم بادشاہ ذرا اتنا تو بتا دے, اگر تیرے دین و دھرم کو میں قبول کر لوں گا تو ہم کو کیا دے گا تو؟ اس نے کہا تھا اپنی حکومت کا ایک ٹکڑا تیرے حوالے کر دوں گا. کہا اور کیا دے گا؟ کہا کہ دولت کا انبار تیرے چرنوں میں لگا دوں گا. کہا اور کیا دے گا؟ کہا اپنی حکومت کے سب سے حسین لڑکی سے تیرا نکاح کر دوں گا. مسلمان تھا. کہا اتنا تو بتا دے کہ تیری حکومت کتنی دور تک پھیلی ہوئی ہے. کہا کہ دنیا کے بہت بڑے رقبے پر میں قابض ہوں, ایک صوبہ تیرے حوالے کر دوں گا, ایک ٹکڑا تیرے حوالے کر دوں گا. مسلمان کہتا ہے کان کھول کر سن لے طاغوت بادشاہ, تو ایک ٹکڑا اور ایک صوبہ ہی نہیں بلکہ پوری حکومت ہمارے حوالے کر دے, اور صرف اتنا کہہ دے کہ ابھی جو مؤذن اذان دے گا اور اذان میں جو اشہد ان محمد رسول اللہ کہے گا, میں اس کلمے کو نہ سن کر کے تیری حکومت کو لے لوں تو ایسی حکومت کو ٹھوکروں میں اڑا دوں گا, مگر نبی کے نام کو اپنے دل سے جدا نہیں کروں گا. تم ہمیں دولت کی بنیاد پر خریدنا چاہتے ہو, ارے بکا وہ کرتا ہے جو کہیں بکا نہ ہو. میں بازار مدینہ میں بک چکا ہوں, مصطفیٰ بازار میں بک چکا ہوں, ارے آمنہ کے لال نے ہمیں خرید لیا ہے, دنیا کا کوئی دلال ہمارا دام نہیں لگا سکتا ہے. سن, حسن کی بات کر رہے ہو, میری آنکھوں میں میرے نبی کی صورت بسی ہوئی ہے, پیغمبر کا چہرہ بسا ہوا ہے, رسول اللہ کا جلوہ بسا ہوا ہے, کوئی اور صورت ہم کو جچتی ہی نہیں ہے, کوئی صورت ہم کو بھاتی ہی نہیں ہے. ہرقل نے کہا تھا لے جاؤ اس مسلمان کو اور قید کی تنہائیوں میں ڈال دو, کبھی کبھی پانی دے دیا کرنا تاکہ بھوک کے مارے سارا اسلام کا نشہ ہرن ہو جائے, سارا نشہ ہی اتر جائے. قید کی تنہائیوں میں ڈال دیا گیا تھا, 40 دن قید کی تنہائیوں میں رکھا گیا, صرف کبھی کبھی پانی دیا جا رہا تھا. 40 دن کے بعد حکیم آتا ہے, نبض پہ ہاتھ رکھتا ہے, نبضیں رک رک کے چل رہی تھی, ٹھہر کے چل رہی تھی. جانتے ہو ہرقل کے پاس لے کر آتا ہے حکیم اور کھڑا کر دیتا ہے, کہتا ہے زندگی کی آخری سانسیں گن رہا ہے, اس لیے جو پوچھنا ہے پوچھ لیا جائے. ہرقل نے اس کے سامنے خنزیر کا گوشت اور شراب رکھ دیا اور کہا اے مسلمان, یہ دیکھ دونوں چیزیں تیرے مذہب میں حرام ہیں, تیرے پیغمبر نے حرام کہا ہے, لیکن ہاں تیری شریعت نے اجازت دی ہے کہ جب جان جانے والی ہو, استقرار کا عالم آ جائے تو حرام چیزیں بھی حلال ہو جاتی ہیں. اتنے مقدار میں انسان کھا سکتا ہے جتنے میں اس کی جان بچ جائے. یہ دونوں چیزیں تیرے لیے بھی حلال ہو گئی ہیں, کھا لے اور اپنی جان بچا لے. مسلمان تھا, پھر سر اٹھاتا ہے, طاغوت کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے مسکراتا ہے, کہتا ہے ظالم, اس راستے کا میں اکیلا مسافر ہوتا تو کھا بھی سکتا تھا, لیکن مجھ جیسے لاکھوں انسان اس راستے کے مسافر ہیں, کھا لوں گا, جان تو بچ جائے گی لیکن تیرے کبر کو تقویت مل جائے گی, تیرے گھمنڈ کو قوت مل جائے گی, اور تو کہے گا جو مسلمان حالت اختیار میں حرام نہیں کھایا تھا وہ حالت استقرار میں حرام کھا کر کے مرا ہے. کان کھول کے سن لے, پھانسی کے پھندے کو چومنا گوارا ہے مگر مصطفیٰ کے قانون کو توڑنا ہمیں گوارا نہیں ہے. حضرات, میں کہنا چاہوں گا کہ اسلام اس طریقے سے آیا ہے کہ ان لوگوں نے پھانسی کے پھندے کو چومنا گوارا کر لیا مگر نبی کے قانون کو توڑنا ہمیں گوارا نہیں کیا. ان لوگوں نے اسلام ہم تک یہاں تک پہنچایا ہے. اب آئیے آپ کو ذہن دینا چاہوں گا, جناب ذہن کو ٹھوکر دینا چاہوں گا. یہ لوگوں, ہم نبی کے کتنے قانون کو اپنے ہاتھوں سے توڑتے نظر آتے ہیں, ہم اسلام سے کتنے روگردانی کرتے نظر آ رہے ہیں, اسلام کے قانون کو کی دھجیاں اڑانے والے ہم ہیں.